बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्ताद मोहतरम, आज मौसम बहुत खूबसूरत है, सुहाना है, हल्की हल्की बारिश हो रही है, बादल ने आसमान को घेरा हुआ है। इस मौसम के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? मौसम कुदरत का वो तोहफ़ा है जो हमें बदलते मौसम के साथ साथ हमारे जिस्म की तमाम ज़रूरियात को पूरा करते हैं। आज की ये हल्की फुल्की रिमझिम बूंदाबांदी किसान भाइयों के लिए तो बहुत नेमत है कि क्योंकि गंदम की फसल जो है वो तैयार है। इसके साथ साथ बहार की आमद है, जो शजरकारी मुहिम है वो भी अरूज पे है। तो पौधों के लिए ये बारिश बहुत अच्छी है। तो हमारे मुल्क में क्योंकि पौधों की बहुत ज़रूरत है। आपने देखा सिंध में जो सैलाब है उसकी बुनियादी वजह ये थी कि वहाँ दरख्त नहीं थे। तो हमारे हर शहरी का फ़र्ज़ है कि हम इस शजरकारी मुहिम में हिस्सा लें और पंजाब को, पाकिस्तान को सब्ज़ और ग्रीन और क्लीन कर दें। आज जहाँ हम खड़े हुए हैं, आप देखें यहाँ मरवा है, यहाँ गुलाब है, यहाँ कलियाँ हैं, यहाँ फूल हैं और ये कैसा खूबसूरत मंजर है। लेकिन बारिश बादल और तुम्हारी यादें, हाँ, ज़िंदगी को खूबसूरत कर देती है। तो उस्ताद मोहतरम, आप ये बताएं कि आपके हज़ारों शागिर्द हैं, आप कसूर में एक अच्छी पोस्ट पे एजुकेशन के मैदान में भी काम कर रहे हैं। आप ये बताएं कि बच्चों को कामयाब होने के लिए सुबह की सैर कितना अहम किरदार अदा करती है? ये बड़ा बड़ा खूबसूरत सवाल है और मैं ये समझता हूँ कि सुबह मैं जब पढ़ता था गवर्नमेंट हाई स्कूल कंगनपुर और एलिमेंट्री स्कूल मोकल में, तो हम सुबह सुबह जो थे वो BRB के करीब गांव था, तो वहाँ चले जाते थे और वहाँ सैर भी होती थी। और वहाँ हाफजा जो है, सुबह जो हाफजा है ये तेज़ तरीन होता है, फ्रेश दिमाग होता है। तो सुबह की सैर में अगर बच्चा सबक भी याद करे, अपने मुतलका फार्मूले याद करे, सवालात हल करे, तो ये बहुत एक बढ़िया बात है और इस पर अगर अमल करके वो अच्छे नंबर ले सकता है। इसके साथ साथ उसकी सेहत भी अच्छी होगी। ऑक्सीजन का लेवल जितना ज़्यादा होगा उतना ही आप ज़हनी तौर पर एक्टिव और तंदुरुस्त होंगे। लेकिन उस्ताद मोहतरम, ये ऑक्सीजन के बारे में ये बहुत सारे इसमें सवालात आ जाते हैं कि इस पोल्यूशन जिस तरह हो चुकी है, ऑक्सीजन प्योर हमें कहाँ से मिलेगी, कैसे मिलेगी? देखिए, ये भी आपका बड़ा अच्छा सवाल है कि हम सुबह सुबह क्योंकि पूरी रात अल्लाह ताला की मालिक कायनात ने रात इसीलिए बनाई है कि इसमें बहुत सारे ऐब भी छुपते हैं, बहुत सारी खूबियाँ भी हैं कि इसमें सारी रात अवस और मुख्तलिफ़ किस्म की जो ज़मीनी और आसमान मिलते हैं, तो ये जो बैक्टीरिया है, ये जरासीम है, ये ख़त्म हो जाती है, पॉल्यूशन ख़त्म हो जाती है। सुबह का वक्त जो है ये इस लिहाज से बड़ा अहम है कि इसमें पॉल्यूशन ख़त्म हुई होती है। गाड़ियों का धुआं, उसमें शीशा होता है, वो सारा ज़मीन पे बैठ जाता है। इसीलिए आप अगर देखें सुबह सुबह तो फ्रेश मुअत्तर फ़ज़ा होती है और ये मुअत्तर रफ़ाकत है सैर वालों की। सैर में जो लोग जाते हैं, जो बच्चे, तालिब इल्म जो भी, तो ये उनकी एक मुअत्तर रफ़ाकत है। उस्ताद मोहतरम, आप माशाल्लाह एजुकेशन के महकमे से वास्ता है। इसमें एक्सरसाइज की कितनी अहमियत है? जो बच्चे एक्सरसाइज करते हैं या फिट रहते हैं, गेम्स करते हैं, उनकी कारकर्दगी के बारे में आप क्या कहते हैं? आपने ये मकूला नहीं सुना कि तंदुरुस्त जिस्म में तंदुरुस्त दिमाग होता है? तो एक्सरसाइज जो है ये भी आपके ऑक्सीजन लेवल को बेहतर करती है। एक्सरसाइज आपके मसल को मजबूत करती है। एक्सरसाइज जो है ये पैदल चलना, मैं अक्सर कहता हूँ कि ये जो आपके दो पिलर हैं जिन्हें हम टांगे कहते हैं, बुढ़ापा इधर से शुरू होता है। अगर आपकी ये टांगे मजबूत हैं तो आप पूरी तरह चौकन्ना होते हैं, आपकी मूवमेंट ज़्यादा अच्छी होती है। आपने देखा नहीं, अल्लाह ताला रहम फरमाए सब पे। अगर किसी कमी का कोई शिकार है, कोई टांग में तकलीफ़ है या किसी, तो अब जो चलता नहीं आदमी, उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, वो बेचारा सहारे के साथ चलता है। तो ये इस लिहाज से एक्सरसाइज ज़रूरी है कि आपका जो जिस्म है ये मजबूत हो जाता है, मसल ठीक हो जाते हैं, ऑक्सीजन लेवल ठीक हो जाता है। और सबसे बड़ी बात, सुबह की सैर में आँखों की जो तरावत है, आपकी बीनाई जो है, इस पे बहुत अच्छा असर पड़ता है। जी उस्ताद मोहतरम, इसमें आप ये बताना पसंद करेंगे कि ये मसवाक के बारे में और टूथपेस्ट और नेचुरल फूड्स के वो बारे तो में मैं इस पे? पहले भी आपको बता चुका हूँ। जी जी। मसवाक जो है ये इंसानी जहन, इंसानी मैदा, आँखें और पूरी तरह, आप सिर्फ दांत साफ़ नहीं कर रहे होते, आपका माउथ जो है वो तो साफ़ हो रहा होता है, लेकिन उसके साथ साथ ये लुआब दहन के साथ मिल के कीकर या नीम का जो एक बनता है, लुआब बनता है, वो आपके मैदे को, आपके जिगर को, सबको वो फ़ायदा देता है। तो मसवाक का तो बहुत फ़ायदा है, जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज़ किया हुआ, आपने एक दफ़ा मुझसे पूछा था।
تو آپ کے آپ اب نوجوان نسل کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ صحت مند ایکٹیویٹیز کریں؟ اور میں اپنے بچوں کو، اپنے طالب علموں کو، اپنے بیٹوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ صبح صبح اٹھیں، نماز پڑھیں، نماز کی ادائیگی کے بعد وہ سیر کے لیے نکلیں اور مختلف معمولات جو ہے ایکسرسائز کے، اس میں حصہ لیں، اور وہ ان کی صحت اور ان کا پورا وہ ان کا اسٹرکچر آف لائف تبدیل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اب آپ سے آپ کی ملاقات کرتے ہیں اسد صاحب سے۔ اسد بھائی، آپ بتائیں، یہ کیونکہ آپ انسٹرکٹر بھی ہیں اور بچوں کو پی ٹی وغیرہ بھی کرواتے ہیں، ان کی ہیلتھ کے لیے یہ ایکسرسائز کتنی ضروری ہے؟ یہ جیسے کہ استاد صاحب نے فرمایا کہ بہت ہی زیادہ ایک وائٹل ایلیمنٹ ہے، جب تک انسان گھر سے نکلے گا نہیں، ٹھیک ہے، جو بندہ سورج سے پہلے نکلتا نہیں نا، وہ بندہ کامیاب نہیں ہوگا۔ کامیاب ہونے کے لیے آپ کو سورج سے پہلے اٹھنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ جو جتنے بھی لوگ اس دنیا میں کامیاب ہوئے وہ سورج سے پہلے نکلتے رہے، سورج سے پہلے طلوع ہوتے رہے، سورج بعد میں طلوع ہوتا رہا، وہ پہلے طلوع ہوتے رہے۔ اس لیے اگر میں یہ سمجھتا ہوں، جب سے میں مطلب کہ ہوش میں نے سنبھالی ہوئی، جب سے میں ایک پریکٹیکل لائف میں انوالو ہوا ہوں، تب سے میں نے یہ آبزرو کیا ہوا ہے کہ جب تک بندہ صبح کی سیر نہیں کرتا وہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اکثر لوگ صبح رات کو لیٹ سو جاتے ہیں، ویسے بھی نیچرل کا ایک قانون نیچر ہمارے پاس ہے کہ رات کو جلدی سو جاؤ، صبح جلدی اٹھ جاؤ، ٹھیک ہے۔ اس کا بینیفٹ ہمیں یہ ہوگا کہ ہمارا جو باڈی کا سسٹم ہے، اگر ہم خود کو نیچر کے اکارڈنگ لے کے چلیں گے نا، تو ہماری باڈی کا سسٹم جو بالکل ایکوریٹ رہے گا، بالکل پرفیکٹ رہے گا۔ آج کل جنکس فوڈ، فاسٹ فوڈ اور ETC وغیرہ نے ان چیزوں نے لوگوں کے جو معدے اور باڈی کو سسٹم کو فلی ڈسٹرب کیا ہوا ہے، جس کی بنا پر لوگوں کو کبھی کیا مسئلہ ہو رہا ہے، کبھی کیا مسئلہ ہو رہا ہے۔ اگر ہمیں ان چیزوں سے بچنا ہے تو ہمارے پاس صرف ایک رول ہے، جو ہمیں قدرت نے بتایا ہوا کہ رات کا جو کھانا ہے وہ بالکل نارمل کھایا جائے، تاکہ اس کا جو سسٹم ہے نا انہضام کا، وہ ٹھیک ہو جائے، اور صبح کو جلدی اٹھنے کے بعد مسواک اور جو استاد محترم نے باقی باتیں بتائیں وہ بالکل ایکوریٹ ماشاءاللہ سے۔ اگر ہم ان زندگی کے اصولوں پر عمل کریں گے تو ہم انشاءاللہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو جائیں گے۔ اسد بھائی، آپ کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں اگر زندگی کو کامیاب بنانا ہے تو سورج سے پہلے اٹھنا ضروری ہے، Obviously، اور جب تک سورج ہے تو ہمیں سونا نہیں چاہیے۔ بالکل نہیں سونا چاہیے۔ تو اس میں ایکسرسائز کتنے منٹ کرنی چاہیے ڈیلی، روزانہ کتنا ٹائم؟ اگر تو بندہ بالکل ایک بگنر ہے، ٹھیک ہے، نیو فریشر ہے، تو اس کے لیے جسٹ نارمل فرسٹ آف آل واک ہوگی، ایک ہفتہ 2 ہفتہ واک ہونی چاہیے۔ آفٹر دیٹ کہ اس کے واک ہونے کے بعد اس کا ایک پراپر ایک سیٹ اپ ہونا چاہیے کہ میں نے آج 1 کلومیٹر یا 10 منٹ یا 2 کلومیٹر واک کرنی ہے۔ اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ میں سیٹ اپ گول سیٹ کرے۔ اگر وہ ایک رینڈم چلے گا، جیسے کہ ریٹ ریس ہوتی ہے، چوہا بھاگتا ہے بہت اسپیڈ کے ساتھ ہے، لیکن اس کی جو سمت بے ترتیب ہوتی ہے، اگر ہم لوگ اپنی سمت کو ایک ڈائریکشن کہ اس کو ایک ڈائریکشن دے دیں، اس کا ایک گول سیٹ اپ کر دیں، دین ہم ایک ٹارگیٹ کی طرف اچیو ہو جائیں گے۔ اگر ایسا نہیں ہوگا تو اوبویسلی بات ہے کہ مطلب یہ چیزیں کچھ بھی گین نہیں ہوگی۔ بہت شکریہ۔ یہ آپ بات کرتے ہیں، ہمارے یہاں سوشل ورکر ہیں، سماجی ورکر ہیں، یہ محمد صدیق صاحب، محمد سے حکیم حکمت بھی کرتے ہیں۔ جی صدیق صاحب، آپ یہ بتائیں کہ یہ صحت کے لیے کیا ضروری ہے جو کہ نوجوان نسل اس پہ عمل کریں اور صحت مند زندگی گزاریں؟ واک اور ورزش، یہ دونوں چیزیں صحت کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اور کھانے کے لیے سادہ غذائیں۔ سادہ غذائیں۔ لو، بہت شکریہ جی۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں آج ہلکی بوندا باندی ہو رہی ہے۔ ہم آپ کو اپنا واکنگ ٹریک دکھا رہے ہیں۔ یہ دوست اب مارننگ واک کونسل کے جو دوست ہیں وہ واپس اپنے کام کے لیے اپنے گھروں کو جا رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بہترین قسم کا بوندا باندی ہوئی ہے۔ یہ گلاب کا باغ ہے یہاں ہمارے ٹریک میں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں لوگ لگے ہوئے ہیں جو کہ گلاب کو چن رہے ہیں، اور یہ گلاب یہی گلاب جو منڈی جائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ۔